उर्दू दुनिया के नाजरीन, नई वीडियो में खुशामदीद। नाजरीन, भारत का बड़ा प्रोपेगेंडा पकड़ा गया। मोदी ने पैसे देकर पाकिस्तानी जंगी तैयारे JF-17 थंडर को बदनाम करने की कोशिश की। आर्मी मीडिया भारत पर बरस पड़ा। नाइजीरिया के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने अपने बयान में मोदी को आईना दिखा दिया, जिस पर भारत में सफ़े मातम बिछ गई। सवाल यह है कि क्यों मोदी और भारत का पाकिस्तान के जंगी तैयारों के खिलाफ प्रोपेगेंडा जारी है? क्या इसके पीछे कोई खास मकसद छुपा है? नाजरीन, आज हम आपको मोदी के झूठे प्रोपेगेंडे की असल हकीकत बताएंगे और ये भी बताएंगे कि पाकिस्तान चीन से कौन सा नया दिफाई सिस्टम खरीदने जा रहा है। तमाम तरह हकाइक जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले नाजरीन, अगर आपने हमारे चैनल उर्दू दुनिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से जाएं, सब्सक्राइब कर लें, घंटी के बटन को भी लाजमी दबाएं ताकि आपको दुनिया की दिलचस्प मालूमात से भरपूर हमारी वीडियो सबसे पहले पहुंचे। नाजरीन, ये बात सारी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान की जंगी सलाहियतों का मुकाबला करना भारत के बस की बात नहीं है। इसके कई जिंदा सबूत माजी में मौजूद हैं, जबकि वक्तन फवक्तन दुश्मन के खिलाफ पाक फौज की जाने वाली कार्रवाइयाँ ये बावर कराती हैं कि गाजी ये तेरे पुर इसरार बंदे जिन्हें तूने बख्शा है ज़ो के खुदाई। दो नीम इनकी ठोकर से सहरा व दरिया, सिमट कर पहाड़ इनकी हिब्बत से राई। बिल्कुल ऐसे ही पाक फौज की हिब्बत पूरे भारत पर छा गई है और भारत आए रोज पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करने की मुनज़्ज़म कोशिश में मसरूफ दिखाई देता है। गुज़िश्ता चंद रोज से भारतीय मीडिया के जरिए ये वावेला मचाया जा रहा है कि पाकिस्तान के जंगी तैयारे JF-17 थंडर में इतनी खामियां हैं कि इस जंगी जहाज को रखना पाकिस्तान के लिए किसी बड़े आजाब से कम नहीं। इस हवाले से भारतीय मीडिया यूनान के आर्टिकल को दुनिया के सामने पेश कर रहा है, जिसे चंद रोज कबल ही यूनानी मीडिया की एक वेबसाइट पर शाया किया गया। अगर इस खबर की तफसील को गौर से पढ़ा जाए तो ये मालूम होता है जैसे किसी अनजान शख्स ने JF-17 के खिलाफ झूठ बोला हो। यानी इस मजमून में पाकिस्तानी JF-17 थंडर के बारे में जो ऑल फॉल बका गया है, इसका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं है। और जब इसकी तहकीक की गई तो ये बात सामने आई कि भारतीय हुकूमत ने यूनानी मीडिया को ढेरों रुपए देकर ये मजमून शाया करवाया है और यही वजह है कि इस मजमून में दी जाने वाली तमाम मालूमात गलत हैं। नाज़रीन, बिलाशुबा JF-17 थंडर पाकिस्तान के दिफाई शोबे में महारत, खुद इन्हिसारी और चीन के साथ दोस्ती की एक जिंदा मिसाल है। JF-17 थंडर एक 4th जनरेशन एयरक्राफ्ट है जिसे खसूसी तौर पर पाकिस्तान की जरूरियात को मद्देनजर रखकर डिजाइन किया गया है। ये तैयारा अपनी सलाहियतों में अमरीकी F-16, F-18 और F-15, जबकि रूस के सखोई 27 और फ्रांस के मिराज 2000 जैसे मशहूर लड़ाका तैयारों तक को पीछे जोड़ चुका है। JF-17 थंडर का इंजन ज्यादा ताकतवर है, जिसकी बदौलत ये आवाज के मुकाबले में दुगनी से भी ज्यादा रफ्तार मार्क 2000 से प्रवास कर सकता है। इसमें खास किस्म के कम वजन लेकिन मजबूत मादे इस्तेमाल किए गए हैं, जो एक तरफ इसका मजमूई वजन ज्यादा बढ़ने नहीं देते, जबकि दूसरी जानिब इसे दुश्मन रेडार की नजरों से बचने में भी मदद मिलती है। JF-17 थंडर ऐसे जदीद तरीन रेडार यानी AESA रेडार से भी लेस है, जिसे जाम करना दुश्मन के फिजाई दिफाई निज़ाम यानी एयर डिफेंस सिस्टम के लिए इंतहाई मुश्किल है। पायलट का हेलमेट जदीद टेक्नोलॉजी का शाहकार है, जो तैयारे की तरफ से बेहतर वाक़फियत के अलावा हथियारों पर बेहतरीन कंट्रोल की सलाहियत में मदद करता है। नाजरीन, JF-17 थंडर में तवील फासले पर मौजूद ज़मीनी अहदाफ का बेहतर निशाना लेने के लिए खसूसी आला यानी टारगेटिंग पोर्ट भी इजाफी तौर पर नस्ब किया गया है, जबकि इसे ज़मीनी या फ़िज़ाई अहदाफ को इनसे खारिज होने वाली गर्मी की बुनियाद पर शनाख्त करने और निशाना बांधने वाले निज़ाम यानी IRST से भी मुमकिना तौर पर लैस किया गया है। अपने ब्लॉक 2 वर्जन की तरह JF-17 ब्लॉक 3 में भी दौरान प्रवास ईंधन भरवाने की सहूलत होगी, जिसके बाइस ये 2500 किलोमीटर दूर तक किसी हदफ को निशाना बना सकेगा। ये फिजा से फिजा और फिजा से जमीन तक मार करने वाले दूसरे मिसाइलों के अलावा नजर की हद से दूर तक मार करने वाले ही VR मिसाइल से भी लेस है। नाजरीन, JF-17 थंडर की तैयारी और अपग्रेडेशन पाकिस्तान के अंदर ही दस्तयाब है, जिसका मतलब ये है कि जंग या किसी इमरजेंसी की सूरत में पाकिस्तान को इस जहाज के पुर्जजात के लिए किसी दूसरे मुल्क इन्हिसार नहीं करना पड़ेगा। नाजरीन, पाकिस्तान ने चीन के साथ जंगी तैयारों की मुश्तरका तैयारी के मुआहदे 1995 में किया था और इसका पहला आजमाइशी मॉडल साल 2003 में तैयार किया गया। पाकिस्तान एयरफोर्स ने साल 2010 में JF-17 थंडर को पहली मर्तबा अपने फिजाई बेड़े में शामिल किया और इस मंसूबे पर दोनों मुल्कों के तकरीबन $50 करोड़ खर्च हुए।
اس کے مقابلے میں بھارت نے تیجس لائٹ کامبیٹ ایئر کرافٹ یعنی LCA کا منصوبہ 1980 میں شروع کیا، جس پر $1 ارب سے زیادہ خرچ کرنے کے باوجود بھارتی فضائیہ اس جہاز کو اپنے فضائی بیڑے میں شامل کرنے سے کتراتی نظر آئی ہے۔ JF-17 کا اگر تیجس سے مقابلہ کیا جائے تو ہر شعبے میں JF-17 کو برتری حاصل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس وقت بھارتی میڈیا پر پاکستانی JF-17 تھنڈر کے خلاف پروپیگنڈا مہم جاری ہے۔ ناظرین، اب آپ کو بتاتے ہیں کہ اصل کہانی کیا ہے۔ دراصل انڈین ایروناٹیکل کمپنی، جو کہ لوکل سطح پر جہازوں کو تیار کرتی ہے، اس نے کئی سال قبل تیجس طیارے بنائے، مگر اس کی کوالٹی اس قدر بہتر نہیں تھی کہ انہیں جنگی مقاصد کے لیے استعمال کیا جائے۔ تاہم دوسری جانب بھارت نے بھاری رقم خرچ کر کے اس منصوبے کو مکمل کیا اور رقم ضائع ہو جانے کے ڈر سے کئی چھوٹے ممالک پر پریشر ڈالا کہ وہ بھارت کے تیجس طیارے خریدے، مگر کوئی ملک بھارت سے یہ ناکارہ طیارے خریدنے نہیں چاہتا، جس پر مجبوراً بھارتی فضائیہ نے 83 تیجس طیاروں کو اپنی فضائی بیڑے میں شامل کرنے کا اعلان کیا۔ جب یہ اعلان باقاعدہ طور پر منظر عام پر آیا تو دنیا نے بھارت پر تھو تھو شروع کر دی کہ جس طیارے کو بھارت کے اپنے دفاعی ماہرین نے ناکارہ قرار دیا ہے، اس کو بھارت اپنی ہی فضائیہ میں شامل کرنے جا رہا ہے۔ یہی نہیں، بھارت نے اپنی شرمندگی کو مٹانے اور نااہلی کو چھپانے کے لیے کچھ ماہ پہلے فرانس سے 36 عدد رافیل لڑاکا طیارے خریدنے کا معاہدہ کیا، جس کے تحت رافیل کی فی طیارہ قیمت تقریباً 242 ملین یعنی $24 کروڑ 20 لاکھ طے کی گئی ہے، جبکہ اس معاہدے کی مجموعی لاگت $8 ارب 70 کروڑ ہے۔ مگر یہ طیارے بھی JF-17 تھنڈر کے سامنے ناکارہ ثابت ہوئے اور بھارت کی شرمندگی کو کم کرنے کی بجائے مزید بڑھا دیا اور بھارتی کہیں منہ دکھانے کے قابل نہ رہے۔ ناظرین، اس پر دنیا کی توجہ کو ہٹانے کے لیے بھارت نے یونان سے رابطہ کیا، جس میں مودی نے یونانی میڈیا سے درخواست کی کہ وہ بھاری رقم لے کر پاکستان کے سب سے بہترین جنگی طیارے JF-17 تھنڈر کے خلاف مہم شروع کریں۔ پھر یونان نے جب یہ مضمون شائع کیا تو بھارتی میڈیا نے اس پر پروپیگنڈا شروع کر دیا اور اس خبر کو خوب اچھالا۔ اس سے قبل کے پاکستان حکام کی جانب سے کوئی جواب دیا جاتا، نائجیریا کے چیف آف آرمی سٹاف نے ایسا بیان جاری کر دیا جس نے بھارت میں بھونچال لا کھڑا کیا اور مودی سمیت بھارتی میڈیا کی بولتی بند ہو گئی۔ ناظرین، اس سارے واقعے میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ ملک جو پاکستان سے JF-17 تھنڈر طیارے خرید رہا ہے، اس نے میدان میں قدم رکھا، بھارت کے منہ پر تماشا دے مارا۔ نائجیریا کے آرمی چیف نے میڈیا سے گفتگو میں کہا کہ بھارت پاکستان دشمنی میں JF-17 کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ نائجیریا نے پاکستان سے کئی JF-17 طیارے خریدے جس میں اب تک کوئی خرابی سامنے نہیں آ سکی اور یہ سب بھارت کی پاکستان کے خلاف سازش ہے۔ نائجیریا پاکستانی طیاروں کی شاندار صلاحیتوں سے متاثر ہے اور پاکستان سے مزید 10 JF-17 تھنڈر طیارے خریدنے جا رہا ہے۔ ناظرین، ایک اور اہم خبر یہ ہے کہ پاکستان چین سے ایک اور جدید ترین ایئر ڈیفنس سسٹم خریدنے جا رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت کے اوسان خطا ہو چکے ہیں اور وہ جھوٹے پروپیگنڈوں کی مدد سے دنیا بھر میں پاکستان کے خلاف ناکام سازشیں کر رہا ہے۔ نئے آنے والے ناظرین سے ایک بار پھر گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کے بٹن کو کلک ضرور کریں۔ ویڈیو پسند آنے پر فیس بک اور واٹس ایپ گروپس میں بھی شیئر کر دیں۔